उत्तराखंड में मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, ज़हनी तौर पे उनको कितना बड़ी चोट लगी है, ज़हनी तौर से वो कितने मुंतशिर हैं। आप देखिएगा थोड़े दिन में मीडिया में ये एक वोकैबुलरी बन जाएगी, ये जिहाद और वो जिहाद और लव जिहाद, और यानी ये किस तरह से औरतों ने सरबराही की है, औरतें आगे आई हैं, और वही औरतें हैं कि जिनको इस वक्त निशाना बनाया जा रहा है। फातिहा पढ़ने के लिए निज़ामुद्दीन गई थी जहाँ कब्रिस्तान है, और जो वहाँ के मुजाविर थे उन्होंने ये कहा कि बीबी हमें नहीं पता कि हम ज़िंदा हैं या हम मर गए हैं। जहाँ महरौली में जहाँ कब्रें जिस तरह से कब्रों को मिस्मार किया गया, वहाँ एक बेटी जिसके वालिद कोविड में ख़त्म हुए, उसकी बहन उसके 2 साल के बाद ख़त्म हुई, उनकी कब्रों को भी मिस्मार किया गया है। आप सबको हमारे दोस्त जो यहाँ हैं, मीडिया के हमारे दोस्त और हमारे बाकी जो हमदर्द लोग यहाँ आए हैं, उन सबको जैसे हमेशा हर्ष कहते हैं जिंदाबाद, मैं ये भी कहती हूँ कि सलाम और जोहार और नमस्ते, वो सब आपकी ग्रीटिंग्स। तो सबसे पहले मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि हम शुक्रगुजार हैं इस टीम के। मैं समझ नहीं सकती कि किस तरह से ये एक तरह से आंधी और तूफ़ान की तरह ये लोग गए और उसी तरह से वापस आए। 24 घंटों में इन्होंने पूरा काम तमाम किया और उसके बाद इन्होंने रातों रात ट्रेन में बैठ के ये रिपोर्ट लिखी। तो सारी जो फैक्ट्स हैं वो आपके सामने हमारे कॉलीग्स ने पेश कर दिए। हमारे नदीम ने, हर्ष ने, नफशरन ने और अशोक ने, सारे आपने जो उनके एक्सपीरियंसेस थे वो पेश कर दिए। कल इसी हॉल में हम लोगों ने एक महरौली पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। हमारे कई यहाँ प्रेस के साथी हैं जो वहाँ भी मौजूद थे। एक छोटी सी बात कहना चाहती हूँ। उसी कॉन्फ्रेंस में एक हमारी साथी, उन्होंने ये बताया कि वो अपने वालिद के यहाँ अपने वालिद की कब्र पे फातिहा पढ़ने के लिए निज़ामुद्दीन गई थी जहाँ कब्रिस्तान है, और जो वहाँ के मुजाविर थे उन्होंने ये कहा कि बीबी हमें नहीं पता कि हम ज़िंदा हैं या हम मर गए हैं। और उसी कब्रिस्तान में जहाँ महरौली में जहाँ कब्रें जिस तरह से कब्रों को मिस्मार किया गया, वहाँ एक बेटी जिसके वालिद कोविड में ख़त्म हुए, उसकी बहन उसके 2 साल के बाद ख़त्म हुई, उनकी कब्रों को भी मिस्मार किया गया है। तो ये एक तरह से जिस तरह से हर्ष ने और नफशरन ने और अशोक ने और नदीम ने जो आपकी बातें आपके सामने जो बातें रखी थी, तो हम इसकी बिग पिक्चर जो इसका पूरा जो एक अंदाज़ा हमें है कि हम कहाँ जा रहे हैं, ये मुल्क कहाँ जा रहा है, किस तरह से उत्तराखंड में मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। और अभी हमें हर्ष ने बुलाया था, हमारी एक वर्चुअल मीटिंग हुई थी यूनिफॉर्म सिविल कोड पे, वो भी वहीं का है, और ये जो बनभूलपुरा का जो वाक़या है वो भी वहीं का है। और वो लोग जो उसमें ट्रैप्ड हैं उस बस्ती में जहाँ ये लोग नहीं पहुँच सके, इसके अलावा कि उनके ज़हनी तौर पे उनको कितना बड़ी चोट लगी है, ज़हनी तौर से वो कितने मुंतशिर हैं, उसके अलावा उनकी रोज़ी रोटी, वो तो सब रोज़ रोज़ की कमाई और रोज़ रोज़ की भरपाई, ये लोग हैं वो। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि जिसे नदीम ने कहा कि जो लफ्ज़ जिहाद है, हम तो कुरान में भी हमने पढ़ा है, जिहाद का मतलब ही है टू कंटेस्ट फॉर द राइट अगेंस्ट द रॉन्ग। उसका कितने मतलब निकाले जा रहे हैं। अब देखिएगा थोड़े दिन में मीडिया में ये एक वोकैबुलरी बन जाएगी, ये जिहाद और वो जिहाद और लव जिहाद, और यानी ये भी एक तरह का माहौल बदलने वाली बातें हैं। मज़ार जिहाद जी, मज़ार जिहाद। तो मैं चश्मदीद गवाह नहीं हूँ इसकी, क्योंकि ये लोग सब चश्मदीद गवाह हैं, मगर मैंने भी काफ़ी इसके बारे में बहुत सोचा है और मेरी ज़िंदगी भी मुंतशिर हो रही है, क्योंकि मैं एक मुस्लिम
کانسنٹریٹڈ ایریا میں رہتی ہوں، اور آج ہی ابھی آنے سے پہلے ہماری ایک بہت عزیز بہن کا ابھی ڈیتھ ہوئی ہے، ہولی فیملی ہاسپٹل میں ہے، وہ جامعہ میں کسی قبرستان میں اس کو بٹلہ ہاؤس میں یا کہیں ان کو لے، تو یہی نہیں پتا کہ وہ کیا ان کا تدفین جو ہے اسی وقت ہمارے دماغوں میں ایک خیال جو ہے وہ گردش کرتا ہے۔ اب جہاں تک ہرش نے کہا کہ اس میں میڈیا کا کیا رول تھا اور سول سوسائٹی کا کیا رول تھا، تو میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ ابھی میں نے کہیں دیکھا کسی ویڈیو پہ کہ اس وقت سول سوسائٹی کے لوگ مختلف پارٹیوں سے تو ہیں ایفیلیٹڈ، مگر اور بھی لوگ ہیں سول سوسائٹی کے لوگ جو وہیں دہرادون یا ہلدوانی میں کہیں وہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اتنے ہمارے جو پورے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں اتنے لوگ جو ہیں ان کے دل و دماغ اس وقت ان کے ٹکڑے اڑ رہے ہیں، کیونکہ وہ کیا دیکھتے ہیں اور کس طرح سے وہ اپنی زندگی اس میں داؤ میں لگائے ہوئے ہیں کہ پورے ملک کا جو اس وقت ہم لوگ تباہی کی کگر پہ بیٹھے ہیں، ہم اس تباہی کو ہائی لائٹ کریں، ہم ان ڈیٹیل کو لے کے جو اس وقت ندیم نے ہمیں اتنے وستار سے بتائی ہیں، ہم اس پورے آن اے ویری لارج اسکیل پورے ملک کی سطح پہ ہم اس تباہی کے بارے میں ہم اپنی بات رکھیں۔ اور یہ بھی میں کہنا چاہتی ہوں کہ جہاں تک عورتوں کا سوال ہے، اور یہ نوشرن نے اور میں بھی بہت عرصے سے اتراکھنڈ کی عورتوں کے بارے میں میں اس کی چشمدید گواہ ہوں کہ کس طرح سے عورتوں نے سربراہی کی ہے، عورتیں آگے آئی ہیں، اور وہی عورتیں ہیں کہ جن کو اس وقت نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ جس طرح کی ڈیٹیلز ہمارے سامنے ابھی ہمارے دوستوں نے، ہمارے کولیگز نے، ہم احسان مند ہیں ان لوگوں کے کہ انہوں نے، اور ان کے دل میں جو جذبہ ہے ہم اس کے لیے ہم بہت احسان مند ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی جان کی بازی لگا کے اور یہ رپورٹ آپ کو 24 گھنٹے کے اندر فراہم کی ہے، جبکہ ہر میڈیا ہر چیز جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ بلاک ہو چکی ہے۔ مگر جیسے کہنا چاہیے کہ جو بات سچ ہے وہ تو ایک جسے ہم کہتے ہیں بانگ دہل، یعنی بانگ کی طرح وہ آواز اٹھے گی۔ ان لوگوں نے وہ آواز اٹھائی ہے، اور آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے، اور مجھے پتہ ہے آپ میں سے میڈیا کے لوگ کتنے سینسٹیو ہیں، آپ اس بات کو لے جائیں گے، آپ اس بات کا ایک طرح سے یو ول بیکم دا اسپوکس پرسن فار واٹ دے ہیو ڈن۔ اور آخری بات میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو انہوں نے پورا سرکار کا جو رویہ بتایا ہے، جو چیف منسٹر کا رویہ بتایا ہے کہ جب وہ آئے تو انہوں نے صرف زخمی پولیس والوں کو، یا انہوں نے ان کی ہمدردی کی جو مر گئے ہیں ان کی طرف نہ انہوں نے دیکھا، اور یہ بتدریج ہو رہا ہے، دس از ہیپننگ ویری ڈیلیبریٹلی ان اے اسٹیجڈ وائز وے۔ تو آپ ان کو بھی دیکھ لیجئے، آپ پوری سرکار کی ساری مشینری کو دیکھ لیجئے، آپ لوگ سب ایکسپیرینسڈ ہیں، کیا نزول لینڈ ہے، کیا کون سا لینڈ جو ہے اس میں یہ اٹس الاؤڈ، اٹس ناٹ الاؤڈ، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ لوگوں کے مد نظر ہیں، آپ اس بات کو اٹھائیے۔ مگر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اس ملک کا جو میں نے کہا ہے، جو اس وقت ہم تباہی کے دہانے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تباہی کی کگر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو آپ اپنے لیکھوں میں آپ ہائی لائٹ کریے۔ تو بہت بہت شکریہ، یہی بات کہہ کے